अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ किरण खान और मैं हूँ तारिक राजपूत जरान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम ये है पाकिस्तान। जी बिल्कुल नाज़रीन, ये है पाकिस्तान। और जैसा कि आपको नाम से हमने कहा कि ये है पाकिस्तान, वो लोग जो हकीकी और सही मानों के अंदर इस मुल्क पाकिस्तान के लिए काम कर रहे हैं बगैर किसी मफाद के, ऐसे चेहरों को आपके सामने लेकर आना है। क्योंकि नाज़रीन मौजूदा टाइम के अंदर ये चीज़ देखी जा रही है कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो कि मौजूद हैं लेकिन वो चंद अनासिर है। मैं अगर नेगेटिव की बात करूँ, ऐसी चीज़ें जो मनफी चीज़ें हैं पाकिस्तान के हवाले से, उनको दिखाया जा रहा है पूरी दुनिया के अंदर। और आज हमने कोशिश की है और हम कोशिश भी करेंगे अपने आने वाले प्रोग्राम्स के अंदर, खास तौर पर DTV की तरफ से, कि ऐसी शख्सियात को आप इनके सामने लेकर आएँ, उनके कामों के हवाले से आपको बताया जाए जो कि ना सिर्फ इस माशरे के लिए, इस सोसाइटी के लिए, इस मुल्क पाकिस्तान के लिए, बल्कि वतन अजीज़ की मजबूती के लिए दिन रात काम कर रही हैं। बिल्कुल तारिक राजपूत जराल साहब, आपने बिल्कुल ठीक फरमाया कि यही जो लोग हैं जो हमारे मुल्क पाकिस्तान के लिए जिदोजहद करते हैं और जिसकी वजह से, जिन लोगों की वजह से हमारा मुल्क पाकिस्तान इस वक्त चल रहा है, तरक्की की राह भी गामज़न कर रहा है। और इस प्रोग्राम में इंशाल्लाह हम दोनों मिलकर कोशिश करेंगे उन चेहरों को सामने लेकर आए नाज़रीन। क्योंकि आज भी जैसा हमने बात की, किरण आप बात कर रही थी, और आज भी नाज़रीन जो हमारे इस प्रोग्राम में जो लोग मौजूद हैं, इनके काम के हवाले से माशाल्लाह खूबसूरत चेहरों के मालिक हैं। ना सिर्फ खूबसूरत चेहरों के मालिक हैं बल्कि साथ साथ इनका जो काम है वो भी निहायत ही खूबसूरत है, जिसके बारे में हम इनसे बात करेंगे, इनसे पूछेंगे, इनकी मोटिवेशन के ऊपर बात करेंगे, फिर पाकिस्तान के हवाले से बात करेंगे। मैं सर किरण, जो सबसे पहले जो शख्सियत मौजूद है जी, किसी तारुफ के मोहताज नहीं नाज़रीन, बहुत सारा काम कर रहे हैं। आप मुमताज़ कानून दान भी हैं, इसके साथ साथ आप राइटर भी हैं, और उसके साथ साथ आप साबका सेक्रेटरी तरक्की पसंद लिखारी जो है उनके भी आप साबका जनरल सेक्रेटरी भी हैं। बड़ी खूबसूरत शख्सियत है। जब इनसे मुलाकात हुई है, इनके अंदर एक पैशन देखा है, एक जज्बा देखा है इस वतन अजीज़ के हवाले से। मेरी मुराद जनाब फ़हीम कुरैशी, एडवोकेट हाई कोर्ट। कुरैशी साहब, आपको वेलकम करूंगा जी शो में अपने जी। बहुत शुक्रिया जलाल साहब। सबसे पहले तो मैं ये खुशी का इजहार करता हूँ कि आपने अपने इस मौकर प्लेटफॉर्म पर मुझे इज़हार ख्याल का मौका दिया। और आज जो आपने मौजू गुफ्तगू चुना है, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में इस वक्त इस मौजू पे जितनी भी बात की जाए वो कम है। कि जितने मसाइल हैं उन मसाइल का तो जिक्र बहुत होता है, लेकिन उसमें हमारा लाए अमल क्या होना चाहिए अपने मुल्क को आगे लेके जाने के लिए, उस पर बात इंशाल्लाह इस पे बात करेंगे जी, बिल्कुल बात करेंगे। और हमें आपसे बात भी करनी है और अपने नाजरीन को ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में आपके कामों के हवाले से दिखाना है। दूसरी जो शख्सियत जनाब नाजरीन मेरे साथ मौजूद है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। अगर मैं रावलपिंडी के हवाले से बात करूँ, सियासी, समाजी, मजहबी शख्सियत है। आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा भी हैं। मेरी मुराद जनाब असगर राजपूत साहब। असगर साहब, आपको मेरे प्रोग्राम में खुश आमदीद कहूँगा। आपको भी मैं बहुत मशकूर बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी। आप दोनों मेहमानों को मैं अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहूँगा। जी किरण, क्या कहना चाहेंगी? क्योंकि जो हमारा ये प्रोग्राम है ये है पाकिस्तान के बारे में, जिस तरह हम बात कर रहे थे, और भी जिस तरह कुरैशी साहब से और असगर साहब से हम इंशाल्लाह बात भी करेंगे। ज़रूरत है इस टाइम ऐसी चीज़ों को मतलब प्रमोट करने की। बिल्कुल जलाल साहब, इस वक्त जो है पाकिस्तान के ये चेहरे जो अभी मुल्क पाकिस्तान के लिए काम कर रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान में ना बदकिस्मती से जो नेगेटिविटी है पाकिस्तान की, उसको बहुत हाईलाइट किया जाता है, लेकिन जो पॉजिटिविटी है, जो लोग अच्छे काम कर रहे हैं, उनको नहीं सामने दिखाया जाता, उनको हाईलाइट। चलते हैं कुरैशी साहब आपकी तरफ। कुरैशी साहब, जैसा कि बात मैंने की अपने इस इंट्रो के अंदर भी बताया कि पाकिस्तान के हवाले से बात की गई, जिस तरह खास तौर पर आज मौजूदा टाइम के अंदर देखा जा रहा है, जिस तरह डिफरेंट, अगर आप देखें मीडिया के ऊपर भी पाकिस्तान की वो चीज़ें जो कि नेगेटिविटी फैलाती हैं उनको ज़्यादा प्रमोट किया जाता है। पहले तो मैं आपसे सिर्फ पहला सवाल आपसे ये होगा कि अपने बारे में ज़रा बताइएगा, क्योंकि आप एज अ मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, बहुत सारे आप काम भी करते हैं। क्या कहना चाहेंगे? सबसे पहले तो मैं चाहूँगा अपने बारे में ज़रा बताइएगा। जी जलाल साहब, मैं जैसा कि आपने बताया कि पेशे वकालत से मुंसलिक हूँ और गुज़िश्ता तकरीबन 10 साल से मेरा पेशा यही है, और कानून की मदद से मैं लोगों को उनके हकूक़ दिला रहा हूँ और उनके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करने में उनका साथ दे रहा हूँ। इसके अलावा एक समाजी कारकुन रहा हूँ। कुछ गैर हुकूमती तंजीमों में मैंने बतौर वॉलंटियर काम किया अपनी छोटी उम्र में। फिर कुछ प्रोजेक्ट्स में मैंने पेड काम किया। इसके अलावा इल्म अदब से एक ताल्लुक़ है, कुछ लिखता हूँ, और अदबी तंजीम अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन का एक ज़िम्मेदार शख्स रहा हूँ मैं। और मेरा बेसिकली जो एक एम है वो यही है कि सारी नेगेटिविटी में से किसी तरीके से पॉजिटिव चीज़ को हम क्रिएट करें, क्योंकि ये हम इंसानों या शहरियों के हाथ में होता है कि वो हालात को बदलें। जो हालात जिस वजह से भी आज इस नहज पे पहुँचे हैं उनको डिस्कस करना, उनकी वजूहात तक पहुँचना, और वो सब भी अपनी जगह ठीक है, लेकिन
بہت زیادہ ضرورت اس بات کی ہے کہ سماجی شعور کے حامل جو اشخاص ہیں، جو شہری ہیں، وہ باقی جو دیگر شہری ہیں ان کو مشکل حالات میں ان کی رہنمائی کریں، ان کو وہ راستہ دکھائیں کہ جس راستے پہ چل کے مثبت سماجی تبدیلی ہم لے کے آئیں اپنے ملک میں، اور ہمارا جو ملک ہے وہ مشکل حالات سے نکلے اور ایک جو ہے کامیاب ملک بنے۔ کیا بات ہے، زبردست، کیا بات کہی آپ نے۔ اب میں اسی میں سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ آپ رائٹر بھی ہیں، ایڈوکیٹ بھی ہیں اور سماجی شخصیت بھی ہیں، اتنے سارے کام ایک ساتھ مینیج کرنا، کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں اتنا سارا کام ہے، اور ایسے لوگوں کے کام جو ہے نا ادھورے بھی رہ جاتے ہیں، کیونکہ وہ ایک کام کو دماغ میں برڈن کی طرح لیتے ہیں اور اتنے سارے کام ہیں اور وہ ایک کام بھی ان کا پورا نہیں ہوتا۔ تو آپ ماشاء اللہ سے اتنے سارے کام کریں تو کیسے جو ہے جی مینیج ایسے کرتے ہیں؟ بات ایسی ہے کہ میں ایک ادنا سا طالب علم ہوں جس بھی شعبے میں ہے، لیکن ایک یہ بات ہے کہ علم حاصل کرنے کی ایک لگن ہے اور کتابیں پڑھنے کا شوق رہا ہے، اور جو چیز آپ کا شوق ہو وہ آپ کو مشکل نہیں لگتی۔ پھر چونکہ میں خود ایک ایسے مڈل کلاس سے تعلق رکھتا ہوں اور ان سارے مسائل کو میں نے دیکھا ہوا ہے کہ جسے پاکستان کی بڑی عوام مڈل کلاس جو ہاں جی۔ سامنا کرتے ہیں، مڈل کلاس، لوور کلاس، تو وہ سارے چیزیں میں نے ایکسپیرینس کی ہوئی ہیں، تو وہ مجھے اپنا ہی کاز لگتی ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ میں اگر کچھ چیزوں کو سمجھ سکا ہوں اور تو مجھے وہ صرف اپنے تک نہیں رکھنی، بلکہ سوسائٹی کی طرف میرا ایک فرض بنتا ہے کہ ان کا میرے پہ حق بنتا ہے کہ میں ان کے ساتھ مل کے ان کو جو کچھ سماجی شعور میں ہم ایک دوسرے کا اضافہ کر سکیں وہ کریں، اور الٹیمیٹ مقصد وہی ہے کہ جس بھی طریقے سے جو بھی مجھے ایونیو ملتا ہے، جو بھی میں کر سکتا ہوں، اس وجہ سے یہ تو 2-3 چیزیں میں کہتا ہوں 6 چیزیں بھی ہوں تو وہ بھی کریں۔ مطلب کیا بات ہے۔ اصل میں کہیں صاحب، کیونکہ اصغر راجپوت صاحب کی طرف جاؤں گا، دوبارہ بھی آپ کی طرف آؤں گا، لب لباب یہ ہے کہ انسان اگر کسی چیز کی ٹھان لے تو اس کے لیے پھر مینیج کرنا مشکل نہیں ہے۔ اصغر راجپوت صاحب آپ کی طرف آؤں گا، ماشاءاللہ جس طرح میں نے بتایا آپ ایک ماشاءاللہ سماجی شخصیت بھی ہیں، مذہبی بھی ہیں، بہت سارے کام کر رہے ہیں، اور پھر خاص طور پر مسلم لیگ نون کے حوالے سے ایک آپ کا درینہ تعلق ہے نون کے ساتھ، کیونکہ پاکستان کی ہم نے بات کرنی ہے، پاکستان کی بہتری کی بات کرنی ہے، پاکستان کی ویلفیئر کی بات کرنی ہے، اور آپ بھی وہی بات کرتے ہیں۔ میرا آپ سے یہ سوال ہوگا کہ موجودہ حالات کے اندر جو کشمکش ہے، خاص طور پر اگر میں پاکستان کی عوام کی بات کروں تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیونکہ آپ کے قائد میاں صاحب حال ہی میں واپس آئے ہیں، ان کے آنے سے جتنے مسائل ہیں وہ آپ کو حل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں؟ جی بالکل ایسا ہے کہ میاں صاحب کی سپیچ پوری قوم نے سنی ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کے ایک ایسا ویژن ہے کہ وہ اپنے مخالفین کو بھی اپنے ساتھ لے کے انہوں نے کہا کہ میں چلوں گا، اور انشاءاللہ جب ایسا ذہن ہو، بڑے دل کا بندہ ہو، اور ان کی یہ ہسٹری ہے کہ جب بھی میاں صاحب پاکستان میں اقتدار میں آئے تو پاکستان کو انہوں نے ترقی دی ہے، منصوبے بنائے، عوام کو خوشحال کی ہے، اور میں نہیں تقریباً 80% وہ سروے میں بتایا گیا کہ عوام نے میاں صاحب کو خوشحال۔ اچھی بات ہے جو آپ بات کر رہے ہیں، میں بھی اس کو اپریشیٹ کروں گا، کیونکہ میاں صاحب کی سپیچ کے حوالے سے جو انہوں نے بات کی، جوڑنے کی بات کی، جو انہوں نے بات کی پاکستان کی بات کی، اور ضرورت بھی سی امر کی ہے۔ آپ کے سماجی کاموں کے حوالے سے اگر میں ذکر یہاں پر کروں، اور ضرور آپ سے پوچھوں گا، کیونکہ آپ پاکستان کا ایک بڑے خوبصورت چہرہ ہیں، اور ہمارے چینل سے آپ کو پوری دنیا جو ہے وہ آپ کو دیکھ بھی رہی ہے اور سن بھی رہی ہے۔ آپ بہت سارے کام کرتے ہیں، بہت سارے فلائی کام کرتے ہیں، قبرستانوں کے حوالے سے جو آپ نے ایک بیڑا اٹھا رکھا ہے، اگر میں اس کی بات کروں، پھر قرآنی اوراق کے حوالے سے، پھر اس کے ساتھ ساتھ ایز اے والنٹیئر آپ نے جو سیکورٹی ایجنسیوں کے ساتھ آپ ڈیوٹیاں پرفارم کرتے ہیں، تو یہ جو جذبہ ہے، یہ جو پیشن ہے، اس کے پیچھے کیا کوئی کہانی ہے؟ کہاں سے یہ سارا جذبہ آپ نے لیا ہے، اور کس طرح یہ ذمہ داریاں آپ پوری کرتے ہیں؟ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں، یہ جتنے بھی پاکستانی ہیں، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ اب ایک بندہ تو پورے پاکستان کو ہینڈل نہیں کر سکتا، بہت اچھی بات ہے۔ لیکن اپنے اختیارات جہاں تک ہیں، جہاں تک اللہ پاک نے کسی کو سکل دی ہوئی ہے، اسے ہمت دی ہوئی ہے، تو وہ چاہیے اسے کہ خدا کے نزدیک پاکستان کے لیے ڈیلیور کرے۔ میں ڈوگمٹ کیال پنڈی کا اس ایریا میں رہتا ہوں جو گنجان آباد ہے، اور اس کے بارے میں اچھا تاثر نہیں ہے، یعنی کہ عام بندہ کہتا ہے کہ یہ علاقے اچھے نہیں ہیں، تو مجھے اس چیز کے اوپر میں نے اسے فوکس کیا۔ میں نے کہا کہ میں ایک ایسا کام کروں کہ آنے والی نسلیں، میرے ساتھ کے لوگ دیکھیں یار کہ یہ پنڈی وال ہے،
اور یہ پاکستانی ہیں, یہ اس طرح کام کر سکتے ہیں. سو میرا ایک مشن ہے کہ میں نے اپنے علاقے کو اچھا فیس دینا ہے آنے والی نسلوں کے لیے کہ ہم پاکستان ہیں, ہم نے پاکستان کو ترقی دی. کیا خوبصورت بات کر رہے تھے. بالکل یہ ہے پاکستان, یہ ہے پاکستان. اور میں آپ کی باتوں سے قریشی صاحب آپ جس طرح بات کر رہے تھے, ایک شعر کی وہ جو میرے ذہن میں آ رہا تھا کہ میں کہانی تو نہیں ہوں کہ سدا رہوں, میں نے کردار نبھانا ہے اور چلے جانا ہے. کیونکہ کردار کے حوالے سے ماشاءاللہ جس طرح آپ بات کر رہے تھے, کیونکہ قریشی صاحب سوسائٹی کے اندر ایز اے ووکل پرسن کے ساتھ ساتھ, کیونکہ ان سے میں یہ ضرور جاننا چاہوں گا کہ آج سوسائٹی کے اندر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمیں خاص طور پر لوگوں کے اندر اس چیز کو انڈکٹ کرنا, جس کا اشارہ اصغر صاحب نے دیا کہ ہر آدمی انڈیویجلی اپنا کردار ادا کرے, اپنے آپ کو اس لیول پر لے کر جائے. آج انفارچونیٹلی کئی صاحب اس طرح ہوتا ہے کہ ہم اپنی ذمہ داریاں دوسروں پہ ڈال دیتے ہیں. آج ہم بات تو کرتے ہیں پاکستان کو اوپر لے کے جانے کی, لیکن آج ہم دن رات پوری جاگتے رہتے ہیں اور دن کو ہم سوئے رہتے ہیں, اور ہم پھر بات کرتے ہیں کہ ہم نے امریکہ کا مقابلہ کرنا ہے. تو کیا آپ کیا اس میں کیا سجیشن دینا چاہیں گے, کیا اس میں آپ جو ہے لوگوں کو بتانا چاہیں گے کہ کس طرح وہ ہم بحیثیت قوم اور بحیثیت معاشرہ اپنے آپ کو اپ گریڈ کر سکیں؟ جی جلال صاحب, میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی اہم سوال آپ نے اٹھایا ہے اور اس کا میں تھوڑا تفصیلاً جواب دینا چاہوں گا. سر ایسا ہے کہ یہ بالکل ہمارا یہ مسائل ہیں, اور ان مسائل کی بنیادی جو وجہ مجھے نظر آتی ہے وہ یہی ہے کہ ہمارے پاس آگہی نہیں ہے. ہمارے لوگوں کے پاس, ان کے پاس ایک واضح سوچ نہیں ہے کہ ان مسائل کو ہم مل کر کس طرح حل کر سکتے ہیں. آپ نے بالکل صحیح کہا کہ جو کردار ایک شہری کو, ایک باشعور شہری کو ادا کرنا چاہیے, ہم میں سے پاکستان کے زیادہ تر شہری وہ کردار ادا کرنے میں ناکام ہیں. تو اس صورت میں ہمارے یہ ادارے جو ہیں, تعلیمی ادارے ہیں یا جو سوشل انفلوئنسرز ہیں, یا جو ان کا ایک رول بنتا ہے, ان کی ایک ذمہ داری بنتی ہے کہ ان لوگوں کو وہ صحیح آگاہی ان تک پہنچانی چاہیے. ان کو یہ بتانا چاہیے کہ کس طریقے سے جو قومیں ہیں, ہم صرف پاکستان تو مشکل حالات میں نہیں ہے, کسی زمانے میں چائنا بھی تھا, کسی زمانے میں دیگر ممالک بھی تھے, لیکن وہ اپنے اس بری حالت سے اٹھے اور آج دنیا پر چھا چکے ہیں. لیکن انہوں نے محنت کی, ہر ایک فرد نے اپنا اس میں حصہ ڈالا, اس ملک کی ترقی نے, اس ترقی میں قربانی دی. اور یہ جب تک مل کے, اب جہاں پہ آتا ہے سوشل ایکٹیویزم کا پوائنٹ, اب جو سوشل ایکٹیویزم ہے اس میں یہی ہے کہ اس کا مطلب ہی یہ ہے کہ معاشرے میں تبدیلی کے لیے مل کر کام کرنا. اب جو سوشل ایکٹیوسٹ ہوتا ہے وہ یہی کرتا ہے کہ جو طبقات ہوتے ہیں جن کو حقوق سے محروم کیا گیا ہوتا ہے, یا جو اچھی تبدیلیاں لانی ہوتی ہیں, ان کے لیے وہ کوشش کرتا ہے, اس کے لیے وہ حکومت کی پالیسیوں کو بدلنے کی کوشش کرتا ہے, اداروں میں تبدیلی لانے کی کوشش کرتا ہے, نئے ادارے اور تنظیمیں قائم کرنے کی کوشش کرتا ہے. اب کیونکہ اگر ہم معاشرے کو اسی پر چھوڑ دیں تو یہ عین ممکن ہے کہ جو مثبت تبدیلی آ سکتی ہے وہ کبھی نہ آئے, بلکہ معاشرہ مزید زوال کا شکار ہو جائے, یا جو مثبت تبدیلی آنی ہے وہ اس میں تاخیر ہو جائے. تو یہ ایک شہری کا, تمام شہریوں کا انفرادی اور اجتماعی سطح پر یہ فرض بنتا ہے کہ وہ معاشرے کا جو تبدیلی ہے اس میں اپنا کردار ادا کرے, تاکہ اس کا رخ مثبت سمت میں ہو اور وہ مل کر معاشرے کو جو مسائل ہیں اس سے نکال پائیں. کیا بات ہے, بہت خوبصورت بات کی. جی بالکل. ناظرین یہاں وقت ہوا جاتا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا, بریک کے بعد پھر سے حاضر ہوتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ناظرین, بریک سے ہم واپس آ چکے ہیں, اور جس طرح قریشی صاحب بات کر رہے تھے, بڑی خوبصورت بات کر رہے تھے موٹیویشن کے حوالے سے, اور خاص طور پر پھر اس طرح نے بات کی سوسائٹی کو کس طرح ہم جو ہے وہ ایکٹیو کر سکتے ہیں. اصغر صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا, کیونکہ ایز اے سوسائٹی کے اندر ووکل پرسن ہونے کے ناطے کیا سمجھتے ہیں کہ آج جو ہے جس طرح بات کی کہ ہمیں ڈائریکشن کی ضرورت ہے, ہمیں ضرورت ہے کہ ہمیں کوئی گائیڈ کر سکے, یا ہمیں کوئی گائیڈ کرے گا تو ہم اپنی ذمہ داریوں کا احساس کریں گے, جس طرح آپ بھی تو اپنی مدد آپ کے تحت چیزوں کو لے کر چل رہے ہیں. آیا ان چیزوں کے لیے انسان کو خود اپنی ذمہ داریاں اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے؟ کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ جی جلال صاحب, ایسا ہے کہ ہمارے ایک آئیڈیل شخصیت ہیں, بینگ اے مسلم, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو گائیڈ لائن ہمیں وہ دے رہے ہیں, صرف ہم نے ان کو فالو کرنا ہے. آپ نے ایک ٹائم میں جنگیں بھی لڑی ہیں, آپ نے تجارت بھی کی ہے, آپ نے شادیاں بھی کی ہیں, آپ نے جرگے بھی کیے ہیں, لوگوں کے معاملات بھی کیے ہیں,
खुशी गमी भी की है। यानी कि ज़िंदगी का कोई ऐसा कोई हिस्सा है ही नहीं है कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो हमें बताया ना हो कि आपने इस तरह गुजारना है। तो हमें चाहिए हर मुसलमान को कि हम आप सरकार को फॉलो करें। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो आप हिंदू भी फॉलो करते हैं, देख रहे हैं आप, जी बिल्कुल। दूसरे जो मज़हब के लोग हैं वो भी आपको फॉलो करते हैं। तो हमें उनसे जो है ना, मैं तो उन्हीं से, आप सरकार से कोई गाइड शक लेता नहीं, हूँ। इसमें कोई शक नहीं, वो हमारे यानी- लिए रोल मॉडल हैं किरण। और क्या कहेंगी, जिस तरह असगर साहब ने बात की, केशी साहब ने बात की, क्या कहेंगी इसके बारे में आप? जी बिल्कुल, हमें एक डायरेक्शन की ज़रूरत होती है जलाल साहब, ज़िंदगी गुजारने के लिए ख़ास तौर पर। और जहाँ हम लोग रह रहे हैं मुल्क पाकिस्तान में, आपको पता है कितने मसले मसाइल हैं। तो जब तक एक लाइन हम लोगों ने अपनी सेट नहीं कर लेनी, हम लोग अच्छी तरीके से यहाँ पे सर्वाइव ही नहीं कर नहीं कर सकते। क्योंकि केशी साहब, मैं आज इस मौके का जरूर फायदा उठाऊंगा। एक तो मैं जरूर जानना चाहूंगा आपकी फिटनेस के हवाले से, माशाल्लाह अल्लाह ताला आपको इस तरह तरोताज़ा रखे। जब भी आपसे मुलाकात हुई है, आप एक तो इसी तरह मुस्कुराते हुए मिलते हैं, तो कोई फिटनेस के हवाले से कोई खास कोई टाइम निकल आता है आपके लिए पास? सर मेरी फिटनेस की यही रजीम है कि मैं सारा दिन हरकत में रहता हूँ। माशाल्लाह, ये तो अच्छी बात है। यानी देखो, हरकत में बरकत है। अदालतों में हम आते हम्म, जाते हैं, चैम्बर से अदालतें, अदालतों से चैम्बर, फिर शाम को अपनी सोशल एक्टिविटीज़ हो, ये सारा वही चीज़ जो है ना, हमें फिर वो आपके चेहरे से क्या बात झलकती भी है। अल्लाह ताला क्या आपको बात इस तरह सलामत रखे। क्योंकि प्रोग्राम के आखिरी लम्हात के अंदर मैं ये चाहूँगा कि कोई मैसेज आपकी तरफ से, कोई पैगाम ऐसा जो हमारे देखने वाले लोग हैं, हमारे सुनने वाले लोग हैं, पूरी दुनिया के अंदर आपको देखेंगे, सुनेंगे, ख़ासतौर पर इस पाक धरती के हवाले से, इस वतन अजीज़ के हवाले से, जो मुस्बत चीज़ों के हवाले से किस तरह मोटिवेट किया जा सकता है, चीज़ को किस तरह आगे लेकर जा सकते हैं, क्या कहना चाहेंगे? जलाल साहब, मैं ये कहना चाहूँगा कि देखिए, हम बहुत संगीन मसाइल का शिकार होंगे जी और हैं भी, लेकिन क्या हमारे पास एक मुल्क है जो कई दुनिया में कई जगहों पे जो लोग बस रहे हैं, वो उसके लिए तरस रहे हैं कि हमें अपनी एक बहुत सारी रियासत मिसालें मिले। हमारे सामने हैं जी, आप आज देख भी लें, आप देख कश्मीर लें, में देख गजा लें, की देख फलस्तीन। लें, और फिर अगर हम ये देखें कि ये जो मुल्क है, इसमें जो रहने वाले लोग हैं, क्या इनके हालात उस वक्त से ज़्यादा बुरे हैं जब 1857 में वो अंग्रेज़ आए और उन्होंने ग़ुलाम बना लिया, या उस वक्त? तो फिर भी उस वक्त के लोगों ने उन बुरे हालात में, जो आबाओ अजदाद थे हमारे, उन्होंने स्ट्रगल की और अपना एक मुल्क हासिल किया। तो आज कोई हालात उनसे ज़्यादा बुरे तो नहीं बहुत है, ज़बरदस्त और आपने बात हमारे मौजूदा हालात से भी बदतर हालात कई जगहों पे और भी हैं। और जो मैंने पहले मिसाल दी कि अगर हम तारीख़ को पढ़ें तो बेशुमार कामयाब ममालिक जो आज हैं, उनकी हिस्ट्री में बहुत बड़ी बड़ी मुश्किलात आई। उन्होंने बेतहाशा जंगें देखी, गुर्बत देखी, भूख देखी, कहत देखे, लेकिन जो कौमें मायूस नहीं होती और वो फिर से उठ खड़ी होती हैं, वही कौमें कामयाब होती हैं। तो हमें मायूसी से निकलना होगा। एक बात मैं और ऐड करना जी, चाहूँगा कि देखिए, अगर हम सियासी तौर पे या नज़रियाती तौर पे बात करें तो बड़े मौज़ूआत हैं जिन पे बड़ी हम अपनी कोताहियाँ, अपनी गलतियाँ, रियासत की भी, और सारी बातें कर सकते हैं। लेकिन मैं एक ही बात कहूँगा, हमने एक रियासत बना ली है, हमें इस रियासत में रहना है, इस रियासत को मजबूत करना है, इस रियासत को एक बेहतर वेलफेयर स्टेट बनाना है, ठीक है, जिसमें रहने वाले जो शहरी है उसको बिला किसी तफरीक के, चाहे वो किसी भी रंग, मजहब, नस्ल का है, उसको बराबर सलूक किया जाए, कानून की नज़र में बराबर हो, और उनको जो एक फलाई रियासत सहूलतें देती है वो सबको बड़ा मुयसर हो। खूबसूरत पैगाम, क्या तालीम बात हो। बड़ा क्या खूबसूरत बात। पैगाम। तो अहम बात जो मैं कहना चाहूँगा, क्योंकि मैं मीडिया देखता रहता हूँ, तमाम कोताहियों और कमियों के बावजूद मैं इस नतीजे पर पहुँचा हूँ कि एक नैरेटिव की बहुत बड़ी बयानी की बहुत बड़ी जंग है इस वक्त, जो इंटरनेशनल लेवल पे चल रही है, और उसमें हमारे खिलाफ कुछ बातें ठीक भी होती हैं, लेकिन बहुत सारी बातें महज प्रोपेगेंडा है। और क्योंकि वो इंटरनेशनल मीडिया पे काफ़ी ज़्यादा हावी है वो नैरेटिव, उसमें जो हमारे मुखालिफ कुत हैं, उन्होंने बहुत मजबूत, बड़ा होमवर्क किया हुआ है, लेकिन- बड़ी खूबसूरत बात तो करते हैं, क्योंकि लेकिन हाँ, लेकिन उसका नुकसान ये है कि जी, उस नैरेटिव को जब हम लोग देखते हैं तो हमें सिर्फ नेगेटिविटी ही नजर आती है, मतलब अपने मुल्क में, अपने मुआशरे में खराबी ही नजर आती है, क्योंकि बार बार लेकिन उसको काउंटर करने की जरूरत है। उसको काउंटर करने का एक तरीका ये है लेकिन कि जब आप कुछ भी आम शहरी से मुखातिब हो, कि आप जब भी कोई इस बात आप सुनते हैं, या उसका आपने तनकीदी नुक्ता से जायजा लेना है, अगर वो सही पहले है तो तहकीक सही कर है। ले, फिर उसके मुताबिक करें। जी करें। बिल्कुल, लेकिन फिर भी कुरैशी साहब, जब आप जैसे चेहरे और अजहर साहब जैसे चेहरे यहाँ इस पाकिस्तान में मौजूद हैं, जो पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो फिर पाकिस्तान को कभी भी नेगेटिव चीज़ तो मैं कहती हूँ हाईलाइट होनी ही नहीं चाहिए। असगर भाई से भी और मैसेज ले बिल्कुल, लेना। अब असगर साहब क्या अजहर मैसेज साहब है? क्या मैसेज देना चाहेंगे? जी, ये है पाकिस्तान शो की जानिब से। जी मेरा ये मैसेज है
کہ آپ کا ٹی وی چینل اور آپ کی تھیم اتنی زبردست ہے کہ میں خراج تحسین پیش کر دوں. بہت بہت شکریہ. اور جلال صاحب ماشاءاللہ آپ پاکستان ہیں کہ آپ اچھے ہم سب چہروں پاکستان ہیں. ہم سب پاکستان ہیں اور آپ اچھے جو کام کرنے والے ہیں آپ انہیں آگے لے کے جا رہے ہیں اور اس کی بیک گراؤنڈ پہ آپ کا چینل ہے تو میں اسے اپریشیٹ کر رہا ہوں. بہت بہت نہیں، شکریہ. میں ایک دفعہ پھر اپنی طرف سے کرن خان کی طرف سے جناب فہیم قریشی صاحب آپ کا، جناب اصغر راجپوت صاحب آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج آپ ہمارے اس پروگرام میں شامل ہوئے اور ہمارے اس پروگرام کو جو ہے آپ نے 4 چاند لگا دیے. بہت شکریہ ناظرین. یہ تھا ہمارا ناظرین آج کا پروگرام جس میں ہم نے اپنے مہمانوں سے بات کی یہ ہے پاکستان کے اندر اور کوشش کی کہ وہ مثبت چیزیں، وہ ایسی چیزیں کہ جس سے آپ کو موٹیویشن مل سکے اور پاکستان کا جو اصل خوبصورت چہرہ ہے جس طرح یہ ہمارے 2 مہمان ہیں ان کا چہرہ جو ہے آپ کے سامنے لے کر آئیں. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام کے اندر بھی ایسے ہی لوگ، ایسی باصلاحیت لوگ جو ہے وہ آپ کے پاس لے کر آئیں گے. ان سے بات کریں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے اور کرن خان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان. اللہ حافظ.